बुलेटिन का आगाज करेंगे। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत में जज अबुल हसनात जुल्करनैन और पीटीआई वकील शिराज रांझा के दरमियान दिलचस्प मुकालमा हुआ। जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने अटक जेल के हालात बारे वकला को आगाह कर दिया। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदा फरजाना सिद्दीक से। फरजाना, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, खसूसी अदालत के जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन और चेयरमैन पीटीआई के वकला के दरमियान आज दिलचस्प मुकालमा देखने में आया। इस दौरान जो चेयरमैन पीटीआई के वकील हैं, उन्होंने चेयरमैन पीटीआई को अटक जेल से अडयाला जेल मुंतकिली की दरखास्त पर गलती तस्लीम कर ली और उनका कहना था कि वो इस चीज को मानते हैं कि इस बात पर चेयरमैन पीटीआई को एतमाद में नहीं लिया गया। और मजीद वकील का भी यही कहना था कि हम भी ये मानते हैं कि हमसे गलती हुई। जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने कहा कि शुक्र है अडयाला जेल मुंतकिली के हवाले से गलती माने तो सही। अडयाला जेल के हालात साजगार नहीं है। माहौल अटक जेल से बहुत मुख्तलिफ है। अडयाला जेल में 2200 मुलजमान की गुंजाइश है, लेकिन 7000 कैदी रखे हुए हैं। अटक जेल में चेयरमैन पीटीआई सामने बात होती थी, अडयाला जेल में तो हालात ही मुख्तलिफ हैं, जिस पर वकील शिराज रांझा की जानिब से मौक़िफ़ अपनाया गया और कहा कि चेयरमैन पीटीआई पर गैर जरूरी सख्ती हो रही है। जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने कहा, मैंने अटक जेल में लाइब्रेरी, वर्जिश, अखबार की सहूलियात चेयरमैन पीटीआई को दी थी। जेल मुंतकिली का खामखा तमाशा बनाया गया। वकील शिराज रांझा ने मौक़िफ़ अपनाया कि दीगर केसेस मामूल के मुताबिक चलाई जा रही हैं, जबकि चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ केसेस का जल्दी ट्रायल किया जा रहा है। जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने कहा कि साइफर केस आम नोयत का नहीं, हाई प्रोफाइल हसास केस है, अहमियत को समझिए। अगर कोई और बेहतर जज लगता है तो ले आए, मैं सीधा और साफ बात करने वाला जज हूँ। वकील शिराज रांझा ने इस पर कहा कि हमारी कौन मानता है, जज हुमायूं दिलावर के खिलाफ दरखास्तें दी मगर कुछ नहीं हुआ। जिस पर जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने कहा, आप मुझे जज हुमायूं दिलावर समझते हैं। हुमायूं दिलावर ने अपने अंदाज से तोशाखाना केस चलाया, अबुल हसनात साइफर केस अपने तरीके से चलाएगा। जुल्करनैन ने कहा, अल्लाह ने अगर साइफर केस का फैसला अबुल हसनात के हाथों से करवाना है तो अबुल हसनात ही करेगा। ठीक है फरजाना, बहुत शुक्रिया आपका। डॉलर की मुसलसल गिरावट, रुपया तगड़ा। डॉलर 6 माह की कम तरीन सतह तक गिर गया। इंटरबैंक में डॉलर मजीद 1 रुपया 6 पैसे सस्ता हुआ और 284 रुपये से भी नीचे आ गया। मजीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे अशरफ खान से। अशरफ, आगाह कीजिए। जब मुल्क की मईशत के लिए अच्छी खबरें आ रही हैं, जैसे कि डॉलर की उड़ान थम गई है और हुकूमती इकदामात और क्रैकडाउन के बाद जो है डॉलर मुसलसल सस्ता हो रहा है। और देखा जाए 6 माह की कम तरीन सतह यानी मार्च 2023 की कम तरीन सतह पे आ गया। आज भी डॉलर 1 रुपये 6 पैसे सस्ता हुआ है और 283 रुपये 62 पैसे पे बंद हुआ है। मजमूई तौर पर देखा जाए क्रैकडाउन के बाद डॉलर 23 रुपये 50 पैसे के करीब जो है सस्ता हो चुका है। और माहिरीन का कहना है कि डॉलर 23 रुपये जो सस्ता हुआ है उससे बैरूनी कर्ज जो 125 अरब डॉलर है, तो मजमूई तौर पर 2250 अरब रुपए बैरूनी कर्जों का बोझ जो पाकिस्तानी रुपए में कम हो गया। और साथ ही माहिरीन का यह कहना है कि डॉलर जो 23 रुपये सस्ता हुआ है तो इंपोर्ट बिल भी जो है वो सस्ता होगा। इसमें बिजली की कीमत हो, दीगर अजनास की कीमत हो, जो इंपोर्ट कर रहा है पाकिस्तान, उसकी लागत कम होनी चाहिए। साथ ही वो जो महंगाई की बढ़ती हुई रफ्तार है जैसे कि हमने देखी है वो बढ़ी है, उसमें भी कमी होनी चाहिए। क्योंकि अभी आलमी मार्केट में देखा जाए जैसे कि दरामदी RLNG है और दीगर जो खाम तेल की कीमतें वो कम हो रही हैं, साथ ही डॉलर भी कम हो रहा है। तो पाकिस्तान के आवाम के लिए खुशखबरी आ सकती है, क्योंकि आगे चल के माहिरीन का ये कहना है कि बिजली की कीमत भी कम हो सकती है और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में भी कमी हो सकती है। ठीक है अशरफ, बहुत शुक्रिया आपका। पाकिस्तान के मसाइल का हल अब सिर्फ नवाज शरीफ है। सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ का कहना है कि मुस्लिम लीग नून ने हमेशा सियासत पर रियासत को तरजीह दी। नवाज शरीफ मुआशी मुश्किलात के हल का एजेंडा देंगे। लाहौर और पंजाब ट्रेडर्स एसोसिएशन के अहदेदारों और नुमाइंदों की मुलाकात में वो गुफ्तगू कर रहे थे। मुलाकात में मुल्क की मजमूई सूरत हाल और मईशत के हवाले से उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। ताजरों की शहबाज शरीफ की मिसाक़ मईशत की तजवीज़ की भरपूर हिमायत। कहा, कभी भी आपका और मियां नवाज शरीफ का साथ नहीं छोड़ सकते। कोई अक़लियत कोई अक्सरियत नहीं, हम सब पाकिस्तानी हैं। 21 अक्टूबर को पाकिस्तान के अच्छे दिन वापस आ रहे हैं। चीफ ऑर्गेनाइज़र मरीम नवाज की ज़ेर सदारत मुस्लिम लीग नून अक़लियती विंग का मुशावरती इजलास। मरीम नवाज कहती हैं कि नवाज शरीफ आवाम और मुल्क को मुश्किलात से निकालने आ रहे हैं। पाकिस्तान की खुशहाली, महंगाई में कमी वापस आ रही है। 2013 से 2018 तक नवाज शरीफ के दौर में महंगाई कंट्रोल में रही। नवाज शरीफ को निकाला तो मुल्क से तरक्की और खुशहाली भी निकल गई। गैर मुस्लिम पाकिस्तानी मीनार पाकिस्तान पर कायद नवाज शरीफ के साथ मिलकर रोशन पाकिस्तान की तामीर के अहद का अदा करेंगे। मरीम नवाज ने कहा कि नवाज शरीफ ने कौम से हर वादा पूरा किया। पाकिस्तान जैसे पहले आज़ाद था, ऐसे ही कर्ज, महंगाई और मौशी बदहाली से आज़ाद पाकिस्तान बनाएंगे।
اور استحکام پاکستان پارٹی انتخابات لڑنے کے لیے اہل ہو گئی۔ استحکام پاکستان پارٹی کی الیکشن کمیشن میں رجسٹریشن مکمل ہو گئی۔ الیکشن کمیشن سے استحکام پاکستان پارٹی کی رجسٹریشن کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی سے امریکی قونصل جنرل کرسٹین ہاکنز نے ملاقات کی ہے اور ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ تعلقات کے فروغ اور مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مزید اسی پر بات کرتے ہیں ہمارے نمائندے دھرے نائب سے۔ دھرے نائب آغاز کیجیے۔ جی بالکل، نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی سے امریکی قونصل جنرل کرسٹین کے ہاکنز کی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ تعلقات کے فروغ اور مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ امریکی قونصل جنرل نے تاریخی عمارتوں، خصوصی مذہبی مقامات کی بحالی اور تزئین رہائش کے کاموں کے لیے وزیر اعلیٰ محسن نقوی کے اقدامات کو سراہا۔ پنجاب حکومت نے مذہبی اور ثقافتی ورثہ کو محفوظ بنانے کے لیے قابل قدر کام کیا ہے۔ امریکی قونصل جنرل نے کہا، وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پاکستان میں اقلیتوں سمیت تمام شہریوں کو آئین کے مطابق یکساں حقوق حاصل ہیں۔ مذہبی اور تاریخی عمارتوں کی بحالی کے لیے جامع پلان مرتب کیا ہے۔ ہماری حکومت لوگوں کے فلاح و بہبود کو محور بنا کر یکساں ترقی کے ایجنڈے پر عمل کر رہا ہے۔ امریکی قونصل جنرل کا کہنا تھا کہ پنجاب حکومت کے ساتھ مختلف شعبوں میں تعاون کو مزید فروغ دیں گے۔ اس ملاقات میں صوبائی وزیر اطلاعات عامر میر، ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ، ڈپٹی کمشنر لاہور اور امریکی قونصلیٹ کے حکام بھی موجود ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ افغان باشندوں کی واپسی کے لیے ملک بھر کی 5 بڑی جیلوں میں FIA امیگریشن کاؤنٹر بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ صلاح کے مطابق رہائش کا ثبوت نہ رکھنے والے غیر ملکیوں کو جیل بھیجا جائے گا۔ امیگریشن حکام جیل سے ہی انہیں ڈیپورٹ کرنے کے اقدامات کریں گے۔ مزید جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے طیب سیف سے۔ جی طیب۔ غیر قانونی طور پر جو افغان باشندے یہاں پر قیام پذیر ہیں، ان تمام کو ملک بدر کرنے کا جو فیصلہ ہے وہ تو ہو ہی چکا ہے، لیکن اب وہ تمام لوگ جو کہ پاکستان کی جیلوں کے اندر قید ہیں ان کو بھی یہاں سے ملک بدر کرنے کا جو فیصلہ ہے وہ کر لیا گیا ہے۔ اس حوالے سے FIA کو جو ہے وسیع تر اختیارات دے دیے گئے ہیں اور ان کو ہدایت جاری کی گئی ہے کہ وہ ملک بھر کے اندر 5 کاؤنٹر قائم کریں گے اور جیلوں کے اندر یہ جو کاؤنٹر ہیں صرف اور صرف قیدیوں کے اوپر کام کریں گے، جس میں سنگین نوعیت کے جنہوں نے جرائم کیے ہوں گے ان قیدیوں کو سب سے پہلے جو ہے ان کی لسٹ مرتب کی جائے گی اور ان کی سزا جو ہے پاکستان کے اندر پوری کروائی جائے گی۔ اس کے بعد وہ قیدی شامل ہوں گے جنہوں نے چھوٹے کرائم کیے ہوں گے اور پاکستان کے اندر یا تو انہوں نے اپنی سزائیں پوری کر لی ہوں گی، ان تمام کی فہرست بنا کے وزارت داخلہ کو فراہم کی جائے گی اور اس کے بعد ان تمام کو ملک بدر کرنے کا جو فیصلہ ہے وہ کیا جائے گا۔ اس حوالے سے FIA کو اختیارات دیے گئے ہیں کہ ان تمام لوگوں کو جیلوں سے باہر نہیں آنے دیا جائے گا، بلکہ ان کے امیگریشن کے جتنے بھی مسائل ہیں وہ تمام کے تمام جیلوں کے اندر پورے کیے جائیں گے اور اس کے بعد ان کو جب باہر نکالا جائے گا تو وہ اپنے ملک جائیں گے، نہ کہ وہ پاکستان کے اندر رہیں گے۔ اس حوالے سے پولیس کو جو دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان تمام کو جو ہدایات ہیں وہ دے دی گئی ہیں اور تمام لوگ اپنا کام جو ہے کرنا شروع ہو چکے ہیں، کیونکہ اس وقت بہت کم رہ چکا ہے، کیونکہ ان تمام کو ملک سے بدر کرنے کا جو فیصلہ ہے وہ اعلیٰ سطح کے اوپر ہو چکا ہے اور اس حوالے سے جو سب سے بڑی ذمہ داری ہے وہ FIA کو دی گئی ہے تاکہ ان تمام لوگوں کی بجلی ₹1.71 فی یونٹ مہنگی کر دی گئی۔ نیپرا سے بجلی مہنگی ہونے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ ٹیرف میں اضافے کا اطلاق اکتوبر کے بلز میں ہوگا اور بجلی کے نرخ بڑھنے کا اطلاق کے الیکٹرک صارفین پر نہیں ہوگا۔ ₹1.71 فی یونٹ بجلی پھر سے مہنگی کر دی گئی ہے اور اس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے، جبکہ اگست کے فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں یہ اضافہ کیا گیا ہے۔ مزید بات کرتے ہیں ہمارے نمائندے اویس کیانی سے۔ اویس آگاہ کیجیے۔ جی ₹1.71 فی یونٹ جو ہے ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں اگست کے لیے جو ہے بجلی مہنگی کی گئی ہے اور تقریباً 22 ارب روپے کا جو ہے اس کا امپیکٹ پڑے گا اور جو 22 ارب روپے جو ہے اضافی جو ہے ادائیگیاں کرنی پڑیں گی صارفین کو۔ 10 تقسیم کار کمپنیوں کے صارفین پر یہ بوجھ ڈالا جا رہا ہے اور نیپرا نے اس کا نوٹیفیکیشن بھی کر دیا ہے، لیکن کے الیکٹرک اور لائف لائن کے صارفین جو ہے اس اضافے سے استثناء ان کو حاصل ہو گیا۔ ٹھیک ہے اویس کیانی، بہت شکریہ آپ کا۔ سپریم کورٹ میں 2 ججز کی خالی نشستوں کا معاملہ، جوڈیشل کمیشن رول سے متعلق چیف جسٹس پاکستان نے خطوط لکھ دیے۔ خطوط تمام جوڈیشل کمیشنز کے ممبران کو لکھے گئے۔ چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے 28 خطوط لکھے ہیں۔ سپریم کورٹ میں اس وقت 15 ججز فرائض انجام دے رہے ہیں۔ سپریم کورٹ میں 17 ججز میں سے 2 کی نشستیں خالی ہیں۔ کامہ کمیٹی برائے خزانہ میں اسٹیٹ بینک کی بریفنگ کو غلط پیش کیا گیا۔ اسٹیٹ بینک نے وضاحتی بیان جاری کر دیا۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق غلط تاثر دیا گیا کہ بینک اکاؤنٹ میں 5 لاکھ سے زائد کی رقم محفوظ نہیں، بینک ڈپازٹس بالکل محفوظ ہیں۔ اسٹیٹ بینک کی وضاحت مضبوط ضوابط اور نگرانی کے فریم ورک کے ماتحت پاکستان میں قائم بینکاری نظام مستحکم اور ڈپازٹس محفوظ ہیں۔
पाकिस्तान के बैंकारी निज़ाम में बकिफ़ायत सरमाया मौजूद है। बैंकारी निज़ाम के मुनाफे में तकरीबन 125% इजाफा हुआ। बैंकारी शोबे में शदीद धचके बर्दाश्त करने की अहलियत मज़ीद बेहतर हो गई। डिपॉजिट प्रोटेक्शन कॉरपोरेशन ने भी तहफ़्फ़ुज़ में मज़ीद इजाफा किया। स्टेट बैंक ने हर डिपॉजिटर को 5 लाख रुपए तक का इंश्योरेंस कवर फराहम किया है। किसी बैंक की नाकामी की सूरत में DPC की जानिब से बीमा करदा रकम फ़ौरन डिपॉजिटर को दस्तयाब होती है। ज़ाब्ते के तहत बैंक के तस्फ़िये के बाद डिपॉजिट्स की बकाया रकूम भी निकलवाई जा सकती हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 24 न्यूज़।